हमारा आज का हॉट इशू होगा पीटीआई और पीपल्स पार्टी में क्या बर्फ पिघल रही है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी कराची पहुंचे हैं, वहां उनका गर्मजोशी से इस्तकबाल हुआ है। सईद गनी साहब जो सूबाई वज़ीर हैं उन्होंने उनका इस्तकबाल किया, उनको चीफ मिनिस्टर का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है और उनकी अच्छी देखभाल की जा रही है। इस पर हम बात करेंगे शर्जील इनाम मेमन साहब से जो वज़ीर इत्तलाआत हैं सिंध के, और मुनस अहमद जिन नुमाइंदा समा हैं कराची में, उनसे पूछेंगे कि कैसा दौरा चल रहा है सुहेल अफरीदी साहब का। और हमारा आज का एडिटोरियल होगा बेरोज़गारी की वजूहात। पाकिस्तान में बेरोज़गारी के मुख्तलिफ फिगर्स आ रहे हैं। हुकूमत के मुताबिक 11%, लेकिन डॉक्टर हफीज़ पाशा के मुताबिक ये रियल फिगर 22% के करीब है। इस पर बात करेंगे वजूहात क्या है हमारे आज के एडिटोरियल में। करते हैं टॉप स्टोरी। हमें ज्वाइन किया इख्तियार वली साहब ने, कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के। इख्तियार साहब अस्सलाम वालेकुम एंड खुश आमदीद। और शफकत अब्बास अवान रुकने कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। शफकत साहब खुश आमदीद एंड अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। शफकत साहब ये बताइएगा कि जो सुहेल अफरीदी साहब गए हैं कराची और उनका मकसद है कि अवाम को मोबिलाइज़ किया जाए 8 फरवरी एहतजाज के लिए जो पहिया जाम हड़ताल होनी है। आप बताइएगा कि ऐसा हमने वैसे ज़्यादा देखा नहीं है कि एक सूबे का वज़ीर आला सवाए अली मीन गंडापुर के कि वो एहतजाजी तहरीक चला रहा हो, वो लीड कर रहा हो, पार्टी चलाती है। लेकिन हम देख रहे हैं कि जो इंतज़ामी सरबराह एक सूबे का वो तहरीक को लीड भी कर रहा है। तो सूबा फिर कौन चला रहा है और सूबे के जो मसाइल हैं, वहाँ जो दहशत गर्दी है, उस पर किसकी नज़र है? अब पहले आपको मैं ये बताऊं कि उनका दौरा कैसा रहा है, या पहले ये बताऊं कि उनको जाना चाहिए था या ये नहीं? आप अपना सवाल मुझे क्लियर कर दें। पहले ये बता दें कि उनको जाना चाहिए था। पहले बता दें कि जाना चाहिए था कि नहीं जाना चाहिए था। वैसे दूसरा सवाल बनता है, लेकिन आपने पहले वो पूछ लिया, तो मैं आपको ये बता दूं कि चले आपका जो दिल करता है वो बता दें। चलिए मैं आपका जवाब दे देता हूँ सार आलम साहब। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन हालात में गुजर रही है, अब नॉर्मल हालात में, ये कभी भी किसी सियासी पार्टी के नहीं होते, जिस तरह हम पे जुल्म सितम जबर हो रहा है। दूसरी बात यह है कि वो अपने सूबे को माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज में चला रहे हैं। वो यूनिवर्सिटीज में भी जा रहे हैं, वो मुख्तलिफ फंक्शन में भी जा रहे हैं, वो जगह भी बुला रहे हैं और पूरी एक्टिवली, शायद पता नहीं, मुझे तो नहीं समझ आती, वो किसी टाइम सोते भी हैं, इतना ज्यादा काम कर रहे हैं। और अब साइड बाय साइड उनकी एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि उन्होंने अपनी पार्टी के लिए भी काम करना है। तो ये कतन नहीं है कि वो सारा वक्त ये काम करते हैं। वो कहीं 2 हफ्तों बाद जो 2 दिन के लिए अगर अपनी पार्टी की ड्यूटीज भी करेंगे, तो उनकी पूरी कैबिनेट है पीछे, और ना तो वो पूरी कैबिनेट को लेके गए हैं और ना ही पूरा वहां से सूबा लेके गए हैं। वहां पे वो बेहतरीन अंदाज से गवर्नेंस पीछे चल रही है। अब तो फिर पार्टी की जो सीनियर क़यादत है, बैरिस्टर गौहर हैं, असद कैसर हैं, सलमान अकरम राजा है, इनको नहीं लीड करना चाहिए आपके ख्याल में ये पूरी तहरीक? तो वो किस लिए है पार्टी की? सलमान अकरम राजा साहब उनके साथ साथ हैं। असद कैसर साहब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से काम कर रहे हैं और वो उनके साथ हैं। अपना बैरिस्टर गौहर साहब भी उनके साथ हैं। आप जिसको पूछेंगे मैं सारे आपको बताऊंगा, और सारे ही इंगेज हैं और इस मुल्क की बेहतरी के लिए, इस मुल्क में आइन की बहाली के लिए, इस मुल्क में फस्तायत को खत्म करने के लिए काम कर रहे हैं। आप जरा मुझे वो तो बताने दें जो कराची के मनाजिर हैं, आपने यकीनन देखे होंगे, लेकिन मैंने अपनी आंख से देखे हैं। आज जो कराची के आपने मनाजिर देखे हैं, शायद ही कभी आपको देखने को मिले हों किसी सियासी वर्कर का इतना। आप कराची में हैं इस वक्त? जी मैं तो नहीं हूँ कराची में, लेकिन आपके साथ प्रोग्राम कर रहा हूँ, तो मुझे अगर आप बताने देंगे। मतलब जो वीडियोस हमने देखी है वो इन्होंने भी देखी नहीं। इख्तियार साहब उन्हें बात मुकम्मल करने दें शफकत साहब को, मैं फिर आपकी तरफ आता हूँ। या सिर्फ वहाँ तनकीदी काम था कि बोलना था, कोई और नहीं। मैं ये कह रहा हूँ कि जिस तरह लोग घरों के छतों पे खड़े होके, रोड्स पे खड़े होके, और जिस तरह एक सीएम का वहां पे इस्तकबाल कर रहे हैं, वो इमरान खान नहीं है, इमरान खान का एक नुमाइंदा वहां पे गया हुआ है, और जिस तरह वहां पे इस्तकबाल हो रहा है, थोड़ी सी स्पेस मिली है पीटीआई के वर्कर को पहली दफा 3 साल के बाद। मेहरबानी है पीपल्स पार्टी की, गवर्नमेंट की, मैं उनको अप्रिशिएट भी करता हूँ, ऐसे ही करना चाहिए। देखिए जब सीएम साहब आए थे लाहौर में, तो यहाँ पे बिल्कुल डिफरेंट माहौल था और उम्मीद भी इसी की थी, क्योंकि नून लीग जो है उसमें तो कोई जमहूरियत वाली बात 8 फरवरी के बाद खत्म हो गई। जब लोगों ने इनको बुरी तरह रिजेक्ट किया तो इन्होंने कहा चलें अब इन्हें डिक्टेटर बन के ही दिखाते हैं।
یہ کیا ووٹ جو نہیں دیتے تو ان کو پھر بتائیں کہ ووٹ نہ دینے کا کیا آپ کے ساتھ ہم نے کرنا ہے. تو آج آپ نے دیکھے وہ مناظر، اور آپ اگلے 2 دن بھی وہ مناظر دیکھیں گے کہ، اور پھر وہ جلسہ بھی دیکھیں گے آپ پرسوں انشاءاللہ تعالی، کہ کس طرح آج بھی پاکستان کی عوام صرف اور صرف عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے. یہ وہ صوبہ ہے جس میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ ہم اس طرح پاپولر نہیں ہیں جس طرح پنجاب یا کے پی میں ہیں. آپ وہاں کے مناظر دیکھیں، اور اگر صوبہ پنجاب ٹھیک ہے. میں تھوڑی سی سپیس ملے ہمارے ورکر کو تو یہاں پہ جو حال ہو، یا وہ آپ پھر اس کا بھی اختیار ولی صاحب بتا دیں ٹھیک ہے. کہ پھر وہاں پہ کیا مناظر ہوں. ٹھیک. اختیار ولی صاحب، انہوں نے کہا کہ آپ وہاں پہ دیکھیں ان کا استقبال کیسا ہوا ہے، اور صوبہ تو بہت اچھے طریقے سے چل رہا ہے، وہ تو سوتے بھی نہیں شاید. تو آپ صوبے میں ہیں، رہتے بھی وہیں ہیں، ابھی بھی شاید وہیں پہ ہیں. تو آپ بتائیے کہ آپ کو پھر کیا اعتراض کیا ہے، صوبہ کیسے کیوں نہیں چل رہا؟ آپ کیوں کہتے ہیں صوبہ نہیں چل رہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. ہماری بلا سے یہ جہاں جاتے ہیں جائیں، جو کرنا ہے یہ کریں، لیکن جو صوبے کے آپ کے پاس 13 سال سے آپ کے پاس بھاگ دوڑ ہے، ہمیں اس کی بتا دیں کہ وہاں پر جنگلات میں اضافے کی بجائے 18 سے 22% جنگلات کم کیوں ہو گئے، جنگلات کو آگ کیوں لگ رہی ہے. ہم نے تو یہ پوچھنا ہے کہ 34 یونیورسٹیاں ہیں ٹوٹل، اس میں 24 یونیورسٹیاں دیوالیہ کیوں ہو رہی ہیں. ہم نے تو یہ پوچھنا ہے کہ آپ نے 13 سال حکومت کرنے کے بعد لیڈی ریڈنگ اسپتال، اس دن ایک بڑا اچھا ان کا ایک وزیر اطلاعات ہے، وزیر تدبیر بھی کہوں گا اس کو، وہ بیٹھا ہوا تھا کہتے ہیں ہم نے لیڈی ریڈنگ اسپتال بنایا ہے. میرے خیال میں وہ ابصار عالم لیکن صاحب اختیار آپ کی یہ پیدائش سے پہلے بھی بنے ہوئے ہیں. اچھا. یہ تو ظاہر ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن یہ باتیں، یہ تو آپ کی اچھا. باتیں تو ٹھیک ہیں ایک ڈسکشن کے لیے، لیکن لوگ تو ووٹ پی ٹی آئی کو ہی دیتے ہیں نا پھر. تو اگر ان کو نئی یونیورسٹیز چاہیے، درخت کٹ گئے ہیں، اگر تو یہ تو ہاں لوگوں اور حکومت کے درمیان ہے نا مسئلہ. آپ اس طرح تنقید کر کے، تو بات تو یہ کہ صوبہ تو چل رہا ہے ان کے حساب سے، ان کے ووٹرز کے حساب سے بھی، پھر آپ کو حضور اعتراض میری کیا ہے؟ بات سنیں، حضور میری بات سنیں، یہ میں آپ کو آخر میں بتاؤں گا، پہلے مجھے میری بات کرنے دیں. 34 جی جی یونیورسٹی دیوالیہ پن پہ پہنچ چکی ہے، ان کی جائیدادوں کی نیلاموں کا اعلان یہ کر چکے ہیں. ان کے جو اس سے پہلے دبنگ والے وزیر اعلیٰ تھے، وہ بڑی بڑی مونچھوں والی جو سرکار تھی، اس نے اعلان کر رکھا ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ نیا کالج کوئی نہیں بنا. ان کے جھوٹے ہونے کا عالم یہ ہے کہ میں اسمبلی میں بیٹھا ہوا تھا 2021-22 کے بجٹ میں 220 اسکولوں کا انہوں نے اعلان کیا. میں نے اسپیکر سے سوال کیا کہ 220 اسکول تو بنانے ہیں، لیکن اس کے لیے 25,000 روپے کا فنڈ. اسپیکر صاحب اس کی تو، اس سے تو اس کا چونا بھی نہیں ہوتا، جھاڑو بھی نہیں لگ سکتی اس کے سہنوں میں. تو یہ ان کا عالم ہے. 5 سے 10 یونیورسٹیاں بنانے کے لیے 10,000 روپے کا فنڈ رکھا ہوا تھا. ایسی یونیورسٹیوں کا نام بتاتے ہیں کہ یہ ہم نے بنائی ہے جو ان کی پیدائش سے پہلے کی بن چکی ہیں، اور یہ کہتے ہیں یہ ہم نے بنائی. شکر کرے، یہ میں بات ہو حیران ہوں گئی، یہ کہ بات ہو یہاں گئی. پر ایک میں کہہ رہا ہوں یہ باتیں ان کے ایک ووٹرز کو چیز تو آپ کو پسند اور آتی ہیں نا، بتاتا ہوں. وہ تو ان کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ مجھے صرف یہ بتائیں کہ وہ بھی حکومت کا بتاتا ہوں آپ پلان کو. کیا ہے اگر وہ 8 فروری کو جو... جی آخری جی جملہ آپ جی کو، جی یہ بتائیں آخری بتائیں. جملہ آپ کو بتاتا ہوں. 11 سال سے انہوں نے سینئر سٹیزن کاؤنسل بنا کے، آپ نے سنا ہوگا کہ خیبر پختونخوا میں 60 سال سے اوپر کے بزرگوں کے لیے 3,000 روپے ماہوار، چڑیا گھر میں، میوزیم میں، فلانی جگہ اور میڈیکل دوائیاں سب فری ہوں گی. 11 سال کا آپ کو سوال. میرا میری ان سے ایک درخواست میری یہ ہوگی کہ اب قائد اعظم کے مزار پہ یہ ادھر کراچی گئے ہیں، وہاں پر کوئی ایسی یہ حرکت نہ کریں کہ یہ کہہ دیں کہ یہ زیب النساء اسٹریٹ بھی عمران خان نے بنائی تھی، یا پتہ نہیں ادھر ہی کوئی اس طرح دیکھیں، کی میرا بات نہ سوال کا کر دیں. جواب نہیں میں دے رہے آپ. یہ تو سوال اس کے طرح جواب کی... پہ آ رہا ہوں، میرا سوال خیال کے ہے... جواب پہ یہ لے، یہ آپ کے سوال پہ آ گیا. جی جی 2013 میں تبدیلی جو تھی، that was been introduced in Khyber Pakhtunkhwa because there was no صوبہ لائک کے پی کے اس پہ یہ تجربہ ہوتا. 2018 میں تبدیلی واز بین امپوزڈ، لائی گئی ہم پر، یہ جس طرح پورے ملک پہ تھوپی گئی، اس طرح ہم پہ لائی گئی. 2024 میں ان کے پاس جو مینڈیٹ ہے دیٹ از ناٹ این آرگینک مینڈیٹ. ان کو جنرل فیض حمید کی باقیات نے تیسری بار خیبر پختونخوا پر مسلط کیا ہے. اگر میری بات غلط ہوتی تو یہ
यहाँ पर अपनी हुकूमत के होते हुए हरिपुर का इलेक्शन ना हारते हैं। और मैं आपको फिर भी कहता हूं, मैंने इनको कहा भी था कि मेरा हल्का, एमल वली का हल्का, ये मौलाना फजल रहमान का हल्का और हैदर खान होती का हल्का, ये 4 हल्के आप खोल दें, आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। अच्छा चलें, ये बताएं कि 8 फरवरी की जो पहिया जाम हड़ताल की कॉल है और एहतजाजी तहरीक शुरू हो रही है, आज लाहौर में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के लीडरशिप भी वहाँ पे है, वहाँ भी उन्होंने एक मुजाहरा किया है, तो कैसे आप इसको काउंटर करेंगे? क्योंकि मकबूलियत की बात जो शफकत साहब कर रहे थे वो बात तो उनकी ठीक है, मकबूलियत तो है इमरान खान की, और आपकी पार्टी उसको काउंटर नहीं कर सकी, हुकूमत, दोनों हुकूमती जमातें। सर हमने ऐसी मकबूलियत को क्या करना है? मकबूलियत तो अगर मैं नसीबो लाल का ट्विटर एक अकाउंट बना दूं तो उसकी मकबूलियत उनसे ज्यादा होगी। अगर आप शकीरा के फॉलोअर्स देखें तो इमरान खान से बहुत ज्यादा है, वो तो एक और चीज है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि इमरान खान की अपनी जो मकबूलियत है, अगर आपने इसमें से वोट्स निकाल दिए तो आपको कहीं से मिलेंगे भी नहीं। ये जो सोशल मीडिया पे फेक मकबूलियत दिए दिखाते हैं, ये ऑर्गेनिक नहीं है। अच्छा, जहां तक 8 फरवरी के पहिया जाम हड़ताल की है, मैं आई बेट कि ये कुछ भी कर लें, न पहिया जाम होगा, न शटर डाउन होगा, न हड़ताल होगी। बल्कि मैंने तो प्राइम मिनिस्टर साहब को ये मशवरा भी दिया था कि ये मुज़ाकरात वाली बात जो है, ये ऑफर, वो बड़े दिल के बड़े गुर्दे के मालिक है, मैंने उनको कह दिया था कि ये फिलहाल तब तक आप इसको रोक लें, कि इनको जरा शौक पूरा कर लेने दें कि ये 8 तारीख गुजर जाए फरवरी की, फिर इनको बुला लेंगे, जरा इनको पता लग जाए कि उसका आटे और दाल का भाव क्या है, पता लग जाएगा। ठीक। शफकत साहब, क्या आपकी जमात ने फैसला कर लिया कि आप मुज़ाकरात नहीं करने और सिर्फ एहतजाज के जरिए ही अपने मुतालबात मनवाने हैं? देखिए जी, मैं इख्तियार वली साहब मेरे बड़े भाई हैं, लेकिन जिस तरह की ये बातें कर रहे हैं, मुझे तो आज बड़ी हैरानगी हो रही है इन पे। पता नहीं बहुत ज्यादा घबराहट है, या सीएम का जो दौरे हैं उनकी वजह से है, या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के दौरों की वजह से है, लेकिन इनकी ये जो मिसालें दे रहे हैं नसीबो लाल की, और मुझे बड़ी सख्त हैरानी हुई है कि एक सियासी जमात का और एक नसीबो लाल का। नहीं, नसीबो अच्छा लाल कोई वो तो नहीं है, वो हमारी लेजेंडरी वो सिंगर है, गुलकारा है। जवाब सुन लें इख्तियार साहब, जवाब सुन लें। नहीं सर, ये उनका हद तक ना करे ना, मैंने आपको सुनता रहा हूं ना जी। नहीं, हद तक नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं कि सियासत में उसका एग्जाम्पल नहीं देनी चाहिए, वो ये कह रहे हैं, हद तक नहीं कर रहे। वो मैं सीरियस रखना चाहता हूँ, मैं संजीदा रखना चाहता हूँ। रेमल अली शाह उन्हें मुकम्मल कर लेने दें, मुझे बात करने दें। अगर शफकत साहब आप अपनी बात मुकम्मल करें। जी, ये इख्तियार वली साहब अगर मुझे कोई इख्तियार दे बात करने का, तो मैं फिर उनकी बात का भी जवाब दूं। हाँ, करें। इख्तियार साहब जरा इंतजार कीजिए। मैं सुन रहा हूं सर, मैं सुन रहा हूं। आपने कल देखा होगा कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का काफिला जा रहा था जीटी रोड से लाहौर, और वहां इनके गुल्लू भट्ट जो हैं बगैर नंबर प्लेट की गाड़ियों के उनके पीछे हो लिए, और वो मुसलसल गाड़ियों के शीशे तोड़ रहे थे। क्या है ये? देखिए, ये पाकिस्तान एक मुल्क है, खुदारा इसको एक मुल्क रहने दें। अब ये इससे भी मुकरेंगे। वो मनाजर सामने है मेरे भाई कि आपके गुल्लू भट्ट बगैर नंबर प्लेट के गाड़ियों के उन शरीफ लोगों के पीछे लगे हुए थे, और उनकी गाड़ियों के शीशे तोड़ रहे थे, लोगों को मार रहे थे, लोगों को पकड़ रहे थे। भाई क्या हो गया है आपको? वो इस एक पुरअमन तहरीक थी, कोई एक पत्ता भी नहीं टूटा उनके लाहौर जाने तक, लेकिन आपने सवों के हिसाब से उनकी गाड़ियां तोड़ दी हैं। फिर आप कहते हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतशार करती है। इसी तरह का इंतशार हमने 9 मई को भी किया था। इसी तरह के वारदातें, बारीक वारदात डालते हैं आप। उसी तरह की वारदात आपने 9 मई को भी डलवाई थी इन्हीं अपने गुल्लू भट्टों से, और हमारे जिम्मे कर दी। कल फिर एक वारदात डलवा दी। इसलिए इस मुल्क को सबसे पहले रहम करें। अगर पुरअमन एहतजाज हमारे दौर में भी हुए हैं, ट्रेन मार्च भी हुआ है, धरने भी हुए हैं, और इमरान खान साहब की आज भी वो ट्वीट सामने है जब उन्होंने जिले इंतजामिया को कहा कि बहुत सर्दी है और वहां पे जो लोग बैठे हुए हैं उनके लिए इंतजाम किए जाएं। जब ट्रेन मार्च आ रहा था उसको वेलकम किया गया। आपसे बर्दाश्त नहीं होता, आपसे बर्दाश्त नहीं होता कोई निकल के आपको ये बताए कि इस मुल्क में ना आइन है, ना कानून है, ना रोजगार है, और मुल्क गुर्बत की चक्की में पिस रहा है गरीब आदमी।
نہ تو مزدور، نہ کسان، نہ صنعت کار، ہر بندہ جو ہے وہ پوری طرح تنگ ہے آپ کی حکومت سے. اس لیے لوگوں کو ان بولنے تو دیں. آپ نے تو بولنا ہی بند کر دیا ہے لوگوں شفقت کا. صاحب، پاکستان شفقت تحریک صاحب، انصاف یہ مذاکرات پھر نہیں ہوں گے؟ اب احتجاج کرے گی پاکستان تحریک انصاف؟ جی بھائی، بے احتجاج کی مذاکرات کی تیاری کوئی ہے. امید نہیں؟ احتجاج کی ہم تیاری کر رہے ہیں، کوئی احتجاج کا اعلان نہیں ہے. مذاکرات اگر یہ کرنا چاہتے ہیں تو ویلکم. میں پہلے کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، ٹھیک ہے، اختیار ولی صاحب کے ساتھ اوکے، کئی پروگرام میں کہہ اوکے، چکا ہوں کہ ہم ویلکم کرتے ہیں مذاکرات کو، لیکن ہم جھولی پھیلا ٹھیک کے ہے، نہیں کھڑے ٹھیک ہے، کہ جس طرح یہ ٹویٹ کر دیتے ہیں جی کہ چھوڑیں جی مذاکرات کو، ان کے ساتھ کیا مذاکرات کرنے. کبھی کوئی ان کا مشیر وزیر کر دیتا ہے، مذاکرات کیا کرنے. پاکستان تحریک انصاف بالکل جھولی نہیں پھیلا رہی مذاکرات کے اوکے، لیے. اگر گورنمنٹ ٹھیک، سنجیدہ ہے بالکل ٹھیک ہے، اور اسٹیپ فارورڈ لے، عمران خان صاحب کروائے ہماری، اور انشاءاللہ مذاکرات شروع ہو جائیں گے اگر یہ کرنا ٹھیک، چاہیں تو. ٹھیک ہے. اختیار صاحب، ملاقات کرائیں گے تو مذاکرات ہوں گے، کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ 8 تاریخ تک دیکھتے ہیں نا کہ ان تلوں میں کتنا تیل ہے، وہ دم خم سارا دیکھ لیتے ہیں. یہ اپنا زور لگا ٹھیک ہے، لیں. تو ہم تو یہ اچھا چلے، سمجھ رہے ہیں ٹھیک ہے، کہ یہ دم جس خم صوبے دیکھیں. میں گاڑیاں جانا کیوں توڑی؟ چاہتے ہیں، یہ جہاں ہم نے گاڑیاں کیوں توڑی؟ ہم نے نہیں ہمارا کیا کام ہے. ہم ان کی گاڑیاں کیوں توڑیں گے؟ ہم ان کی طرح تھوڑی ہے کس نے توڑی ہیں کہ ہم ان کی نہیں، گاڑیاں وہ کس توڑیں نے؟ گے. یہ وہ تو فرشتے آئے کس نے تھے، توڑی ہیں پھر؟ فرشتے یار آئے تھے آسمانوں سے توڑنے. یہ خود ہی جو ہے میڈیا سٹنٹ مارنے کے لیے اس طرح کے ڈرامے وہ وغیرہ یہ خدا کر کا لیتے ہیں. خوف کریں. ہمارا اس آپ کے کی ساتھ. پولیس ساتھ کھڑی اور ہے، مجھے یار پولیس ان کو پھر مجھے تحفظ دے بتاؤ، رہی ہے. جو مجھے یہ بتاؤ، جو بندے یہ گاڑیاں توڑ رہے ہیں پولیس ان شفقت، کو تحفظ دے رہی ہے. اچھا چلے آپ چیخ مار لیں، دیکھ لیں. ہم آئے ہیں. میں اختیار ولی آیا تھا، رانا ثناء اللہ آیا تھا، عطا اللہ تارڑ اور آیا بھائی تھا. گورنمنٹ آئے نہیں، کون ہے؟ کیا مطلب؟ کون آیا تھا؟ پہلے اختیار ولی کون اور آیا رانا تھا؟ ثناء اللہ آتے ہیں. پہلے بھی تو لوگ بھیجتے تو ہیں، پھر اب بھی لوگ بھیجے. تو آپ نے دیکھیں واقعات پوری دنیا میں ہوتے ہیں اور اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے آپ تھانے میں چلے جائیں. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آپ جس صوبے میں جا رہے تھانے ہیں، میں آپ کا وزیر اعلیٰ اگر پنجاب میں جاتا ہے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ سندھ میں جائیں، لیکن گالیاں والیاں مت دیں، تہذیب سے تمدن سے بات کریں، ایک اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے، اور ٹھیک ہے، لوگوں کو یہ ٹھیک ہے، پیغام پہنچائیں. مجھے چند سیکنڈ دے دیں، لوگوں کو یہ پیغام دے دیں کہ اگر ٹائم آپ نے ختم ہو رہا ہے. سندھ کو خیبر پختونخوا بنوانا ہے تو ہمیں لے آئے. اگر آپ نے اپنے اسپتال بند کروانے ہیں تو ہماری حکومت آنے دے. یہ سہیل افریدی ٹھیک ہے، صاحب وہاں پر جا کے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اپنی یونیورسٹیاں بند کروانی ہے تو ہمیں لے آئے. یہ پنجاب میں جا کر کہتے ہیں کہ اگر آپ نے پورے پنجاب کو، اگر عثمان بزدار سے کوئی کام ادھورا رہ گیا ہے اور آپ کی بربادی میں، تباہی میں، تو ہمیں لے آئے، ہم آپ کا کام پورا کر دیتے ہیں. یہی اختیار پیغام دینے صاحب، آپ جا وقت رہے ہیں. آپ کے بالکل پاس ختم اور ہو گیا کیا ہمارے ہے؟ پروگرام کا.